बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया ख़ान लाउंज में खुश आमदीद। और उस रब ताला की मेहरबानी जिसने एक बार फिर से मोहलत दी है कि वो जो 2 घंटे की एक साथ होती है आपके साथ शेयर करने के लिए, जिसको हम दुआओं की साथ कहते हैं। हमेशा मैं उसकी साइंस भी नए ज्वाइन करने वालों के साथ शेयर करती होती हूँ और मुझे बड़ी खुशी होती है जब ज़िंदगी मोहलत देती है कि मैं फिर से वो टाइम आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो इस जो हफ्ते में दुआओं की जो साथ का वक्त है, एक तो बड़ा ही आसान है। जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं उनके लिए तो बहुत आसान है, क्योंकि वही टाइम है जिसमें यूजुअली हम पाकिस्तानी इशा की नमाज़ अदा कर रहे होते हैं। तो डेट है 23 जून, कहीं मार्क कर लीजिएगा 23 जून। और इस टाइम की बिगनिंग होगी जो है 8:50 के ऊपर, यानी रात को PM 8:50 PM पे ये टाइम शुरू होगा और 10:47 पे ये टाइम ख़त्म हो जाएगा पाकिस्तान का मकामी वक्त। अब जो बैरून मुल्क रहने वाले मेरे बहन भाई हैं, उनको क्या करना है कि उनको इस टाइम फ्रेम को अपने अपने टाइम ज़ोन पे आप लोगों ने ट्रांसफ़र करना है। जो आप लोगों का टाइम ज़ोन है, जो आप लोगों को जो अमेरिका में है, जो लंदन में है, मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसी सातें दिन में 4 मरतबा गुज़रती हैं। और हमेशा मैं आपसे इसकी साइंस भी शेयर करती हूँ। और इस वक्त में जो जिस तरह भी आप अपने रब से कम्युनिकेट कर सकें, जिस तरह भी आप उनकी बंदगी का हक़ अदा कर सकें। सिर्फ मैं ये हमेशा, मैं नहीं कहती, वासिफ़ अली वासिफ़ कहते हैं कि साहिबे दुआ साहिब मोहब्बत होता है, दिल मोहब्बत से सरशार होता है। उसके दिल में कीना, अदावत, बुग़्ज़, ये चीज़ें नहीं होती हैं। इस किस्म का इतना सा भी फितना हुआ तो दुआ कबूलियत से हमारी रह जाएगी। आसमान पे नहीं जाएगी, हवा और ज़मीन के दरमियान में, आसमान और ज़मीन के दरमियान में वो मुअल्लक़ हो जाएगी। तो क्यों अपनी इबादत हम ज़ाया करें। आप सुनते हैं ना कि मैं तो कहती हूँ कि खुदा को हमारा मांगना पसंद है, क्योंकि हमदो सना बयान करने के लिए उनके पास बहुत फ़रिश्ते हैं और जो कि इतने पाकीज़ा हैं और कोई गलती भी नहीं करते। हम दुनिया में रह के 100 सच झूठ भी बोलते हैं और शॉर्टकट के लिए वजीफ़े भी पढ़ रहे होते हैं, और साथ साथ कोई बुग़्ज़, दावत, कीना, हसद, किसी बीमारी से हम नहीं बचे हुए हैं। और फिर हम कहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। सबसे पहले हमें अपना किबला दुरुस्त करना होगा। खैर, थोड़ा सा जंप अभी आपको इस वीडियो में भी मिल सकता है, क्योंकि बिजली आई बिजली गई। तो पाकिस्तान से फेमिलियर हो जाइए। हम बहुत जंगी हालात में ये काम कर रहे हैं आजकल। यूँ समझ लीजिए, सच्ची अल्लाह की कसम लगता है वॉर जोन में ही हैं हम लोग। जो है किसी वक्त भी लाइट आ सकती है और कभी भी जा सकती है और कभी भी आ सकती है। और बिल अपने वक्त पे बहुत ही एहतमाम के साथ बिल आता है, बड़े प्रोटोकॉल के साथ आता है और बताता है कि मैं किसी शाही फैमिली के घर में आया हूँ, जहाँ पे एक वक्त में एक AC चला के हम बचत कर रहे होते हैं। लेकिन खैर, ये हमारे मुल्क के मसाइल हैं। हुब्बुल वतनी की सज़ा है जो हम पा रहे हैं, क्योंकि जब मुझे ग्रीन कार्ड की ऑप्शन मिलती थी मैंने नहीं ली थी उस वक्त में। अब पछतावा होता है, सच्ची बात है, पछतावा होता है, दिल दुखता है जब किसी को भी मुल्क के साथ हम सिंसियर नहीं देखते हैं। खैर, हम अपना टाइम क्यों ज़ाया कर रहे हैं, हम कर रहे हैं दुआओं की साथ की बात। और दुआ कैसे कबूल हो। अगर यहाँ पे आपको जंप आए तो समझ लीजिए लोड शेडिंग आई, बिजली आई और फिर गई। तो ये तोड़ और जोड़ में अगर आपको जंप लगे तो उसको इग्नोर कर दीजिएगा। तो बात हम कर रहे थे कि बेज़ुबान मखलूक पे भी इतना सा जुल्म भी जो है उठाइए। इस्लाम पढ़िए, अपनी हिस्ट्री बताइए अपने बच्चों को कि एक हमारे पैगंबर ऐसे नीचे देख देख के चलते थे कि अगर चूंटी भी पैर के नीचे आ गई तो मैं उसकी जान का हिसाब कैसे दूंगा। तो हम कहाँ उन तक पहुँच सकते हैं। हम तो पता नहीं दिल में कितनी गलतियाँ करते हैं। अपने माँ बाप से ऊंची आवाज़ में बात कर लेते हैं, जहाँ पे उफ़ करने का भी हमें हुक्म नहीं है। हम ख़ुद ही गुनाह कर लेते हैं जिस पे इतनी शर्मिंदगी बारहा होती है। तो याद रखिए कि फिर आप देखिए अपने इसको ठीक करके अपने जो किबले को
کیسے آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوگی. اور ایک دعا جہاں ہم دنیاوی مانگتے ہیں، ایک دعا مانگا کیجئے کہ میرا رب مجھے مستجاب الدعا بنا دے. اب یہ لفظ جو میرے باہر بہن بھائی رہتے ہیں جن کو زیادہ واسطہ نہیں، آپ اردو میں ایسے اس کو کر دیجئے کہ میرے رب مجھے ایسے بنا دیجئے جس پہ آپ راضی ہو جائیں اور جو ہے میری دعائیں قبول ہونے لگیں. تو آپ اس کی ٹرانسلیشن ایسے کر لیں، اگر آپ سے یہ ہیوی ورڈ نہ بولا جائے، مستجاب الدعا بنا دے میرا رب مجھے. تو یہ بھی ایک دعا مانگا کیجئے کہ اللہ پاک ہمیں ایسا بنا دے. بہت جل کے کندن بننا پڑتا ہے اسٹیج تک پہنچنے کے لیے. تو یہ 7 ہے، چھوٹی سی ہے، ریپیٹ کر رہی ہوں. پاکستان کا مقامی وقت ہے. جو میرے باہر رہنے والے بہن بھائی ہیں، آپ نے اس کو اپنے ٹائم زون پہ ٹرانسفر کرنا ہے اور آپ بڑی ایزیلی انشاءاللہ کر بھی لیں گے، آپ سے ہو بھی جائے گا چیزیں. اور مجھے امید ہے کہ اللہ پاک آپ کو نا امید تو رب کر ہی نہیں سکتا ہمیں، جو وہ نہیں دیتا اس میں بھی اس کی حکمت ہے. اور 23 جون کا ٹائم ہے. اور پھر ریپیٹ کر رہی ہوں کہ 8:50 پہ شروع ہو رہا ہے رات کے عشاء کے وقت، جو ہے آلموسٹ عشاء کا وقت ہے. 8:50 پہ شروع ہو رہا ہے، 10:47 پہ اینڈ ہو جائے گا. آپ جہاں جہاں رہتے ہیں اس اتنے سے ٹوٹے کو، یہ 2 گھنٹے کا وقت ہوتا ہے، اپنے اس پہ کیجئے. اور پھر نئے جوائن کرنے والوں کے لیے سائنس بتا دوں کہ اس کی سائنس کیا ہے. ہمارے بزرگ ہمیں کہتے ہیں نا بہت بار کہ منہ سے خیر کی بات نکالو، یہ وقت قبولیت کا ہو سکتا ہے، یہ گھڑی قبولیت کی ہو سکتی ہے. تو یہ اسی طرح کا ایک وقت ہے. ایسی ساتیں دن میں 4 مرتبہ گزرتی ہیں اور انہیں پکڑنا مشکل ہوتا ہے. تو یہ جو مہینے میں ہمیں ایک باری ایسی سات مل جاتی ہے، اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائیں. کیونکہ جب چاند ایگزالٹیشن کے پروسیس سے گزرتا ہے، یہ 2 آورز کا پروسیس ہوتا ہے. اس کو میں کہتی ہوں کہ اس میں آپ کی مانگی ہوئی دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں. تو یہ اس کی سائنس ہے. کیونکہ میں علم کی بات کرنے والی عورت ہوں اور تو مجھے آپ کو دلیل دے کے کنونس کرنا پڑے گا. یہ نہ سمجھے میں کوئی بابا شابہ بالکل نہیں ہوں، میں علم کی بات کرنے والا بندہ ہوں. جی اسی بات کے ساتھ کہ آپ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اپنی پاکستان کا مقامی وقت ہم نے آپ سے شیئر کیا، 23 جون کی ڈیٹ ہے، مت بھولیے گا. اور مجھ خاکسار کو، میرے لاؤنج کو یاد رکھیے گا. نہیں آپ کو پتہ کہ میں کس مشکل سے گزر رہی ہوں اور کتنی ضرورت ہے آپ کی دعاؤں کی. کیونکہ جو ہم جیسے اس کی بھی سائنس بتا دوں کہ جو لوگ ویک ڈیسٹنی کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، آسمان پہ ذرا سا بھی ستارہ اگر ہلتا ہے نا تو ان بیچاروں کی شامت آ جاتی ہے. آئی ایم ون آف دیم. میں ویک ڈیسٹنی کے ساتھ دنیا میں آئی، اسی لیے شاید مجھے خوب رگڑا دیا گیا، دھوبی گھاٹ پہ پٹکا گیا، دھویا گیا اور پھر آپ تک پہنچایا گیا. اب میں نے سمجھ لیا کہ میرا دین ایمان بس یہی ہے کہ مجھے آپ لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنی ہے. اللہ کرے کہ آپ مجھے اسی طرح پیار کرتے رہیں اور مجھ پہ آپ کا اعتبار بنا رہے. میرا رب میری عزت آپ کے سامنے رکھے. اسی نوٹ سے مجھے دیجیے میرے ہی لاؤنج سے اجازت. جائیے موج کیجیے، لیکن دعا کرنا مت بھولیے گا پلیز. ریمائنڈر لگا دیجیے، الارم لگا دیجیے، کچھ بھی مانگیے. نہیں بھی سجدہ کرنے کی جگہ آپ کے پاس، یہ رب شہرک کے پاس ہے. آپ نے بس مانگنا ہے ان سے، ایسے جیسے آپ کے بچے آپ سے مانگتے ہیں، جیسے آپ اپنے ماں باپ سے مانگتے ہیں، آپ نے ایسے مانگنا ہے ان سے. تو انشاءاللہ ہوگی ملاقات اگلی سات اگلے مہینے میں. اگر میرے رب نے مجھے زندگی دی، مہلت دی، صحت دی، تو اگلا لمحہ لے کے، اگلے 2 آورز لے کے پھر آپ کے پاس انشاءاللہ پہنچوں گی. تو جی مجھے دیجیے میرے ہی لاؤں سے اجازت. اللہ میرا آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ سب کا مددگار ہو. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی مایوس نہ کرے. اللہ تعالیٰ اس خلق خدا پہ بھی رحم کر دیں. اللہ تعالیٰ اس یونیورس میں بھی امان کر دیں. فی امان اللہ. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.